अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो उम्मीद है आप सब मुसलमान हैं जो मुझे देखने आए हैं। तो आपसे मेरा एक सवाल है, जैसा कि आप सबको पता होगा, अगर आप मुसलमान अपने आप को कहलाते हैं तो स्वामी नरसिंहानंद, जिसका नया नाम जो फेमस हुआ है वो सुवर नरसिंहानंद, तो उसका नाम ये फेमस हो चुका है। तो उसने जो है बहुत ही बदतरीन गुस्ताखिया किया है प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में, और इस्लाम के बारे में बहुत कुछ बुरा भला उसने कहा है। मगर हैरत इस बात की कि पूरी मुस्लिम कौम जो है ना इस पर खामोश है। सिर्फ और सिर्फ सुन्नी बरेलवी लोग ही इस पर जो है इसके खिलाफ आवाज उठा रहे हैं, प्रोटेस्ट वगैरह कर रहे हैं। तो सवाल ये है कि जो बाकी फिरके वाले लोग हैं जो ये दावा करते हैं कि हम हक पर हैं, तो क्या वो सिर्फ नाम के मुसलमान हैं? क्या उनकी जिम्मेदारी नहीं है कि कोई अगर इस्लाम के बारे में बुरा बोले या प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अगर कोई गुस्ताखी करे तो क्या उनका ज़मीर नहीं जागता? वो यानी ये कि सिर्फ नाम के मुसलमान हैं। खैर, गाजी अहले सुन्नत शेर सुन्नियत हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब किबला ने इस सुवर नरसिंहानंद को ललकारा है, इसको चैलेंज किया है अग्नि परीक्षा के लिए, मुबाहिले के लिए। तो आइए कुछ क्लिप में आपको दिखा देता हूँ। अगर उस मलऊन और उस खबीस नमरूद की औलाद तक मेरी ये बात पहुंच सकती है तो पहुंचा दी जाए। तुमने बहुत भौंक लिया अपने मंदिर में बैठ करके, तुम प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में बैठ करके बहुत भौंक लिए, कुत्ते आपस में अपनी गली में बहुत भौंकते हैं। मेरे इस मैसेज को उस मलून तक पहुंचा दें। अगर जरा बराबर भी दम खम है तुम्हारे अंदर, तुम्हारी माँ ने अगर दूध पिलाया है तुमको, आओ मैं ऐलान करता हूं 8 दिन के अंदर तुम दिल्ली पहुंचो, किसी मैदान में पहुंचो, अपनी सारी मुकद्दस किताबें लेकर के आओ। इंशाअल्लाह अज़ीज ये फकीर कुरान पाक लेकर हाजिर होगा। हम आएंगे, तुम अपने सारे गुरु घंटालों को लेकर जमा हो जाओ। मैं मुनाजरे का चैलेंज नहीं दे रहा हूं, तवज्जो चाहता हूं। मैं डिबेट करने की बात ही नहीं कर रहा हूं। ये न्यूज एंकर जितने दज्जाली मीडिया वो भी सुन लें, अपने डेस्क पर बैठ करके टट्टू लोगों को लड़ाते रहते हैं वो भी सुन लें। कुरान, इस्लाम, रसूल की जात पर हमले कराने के लिए जरखरीद लोगों को बिठाते हैं, वो भी सारे न्यूज एंकर, ये पंडित सब जमा हो जाए मैदान में। ये फकीर कादरी हाजिर होगा, एक बड़ी आग जलाई जाए, आग लगाई जाए। मैं उससे कहता हूं मैं भी आग में दाखिल होऊंगा, तू भी आग में दाखिल हो जा। जो सलामत रहेगा उसका दीन हक पहचाना जाएगा। बहुत हो गया है मुसलमानों, बहुत हो गया एहतजाज, बहुत हो गए प्रोटेस्ट, बहुत हो गए इनसे मुतालबे करना कि इसको गिरफ्तार करो, इसका असर चाहिए। आओ आज आर पार की बात कर लेते हैं। जमाना गुजर गया, 800 साल हो गए। सरकार गरीब नवाज को भी यही चैलेंज किया गया था। मोइनुद्दीन हसन चिश्ती ने हिंद में यह बताया था कि जो नबी का गुलाम होगा वो आग में भी कूद जाएगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं गुनहगार जरूर हूं, मेरे अखलाक बुरे जरूर हैं, लेकिन जब बात मेरे मजहब की आएगी, कुरान की आएगी, नामे मुस्तफा की आएगी, मैं बरसरे ऐलान आज फिर कहता हूं, आओ तुम सारे पंडित मिलकर के आओ, आग लगाई जाए। तुम सब पूरी दुनिया को दिखाना मैं भी आग में दाखिल होऊंगा, तुम भी आग में आ जाना। देखते हैं किसके जिस्म को आग जलाती है। अगर मैं सलामत रहा तो मेरे दीन की बात होगी, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुझे यकीन कामिल है कि अगर आग पर भी किसी का हुक्म होता है तो सिर्फ मेरे रब्बे जुल जलाल का है, मेरे रब्बे जुल जलाल का है। बस इसी बात पर मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूं। अब एहतजाज नहीं, अब प्रोटेस्ट नहीं, सीधे आर पार की बात, मेरी ये बात पहुंचा दी जाए। अगर जवाब आ जाए तो देख लेना मुसलमानों, मुझे ये यकीन है कि इसका कोई जवाब नहीं आएगा, इसका जवाब नहीं आएगा। हिजड़ों के पास इस तरह की कोई बात का जवाब नहीं होता। इनकी माओ ने इतना दूध ही नहीं पिलाया। ये जरखरीद अपने इलाके में बैठ करके भोंक तो सकते हैं, लेकिन आओ मुबाहिले की मैं दावत दे रहा हूं, मुबाहिले की दावत। कुरान ने भी मेरे मुस्तफा को मुबाहिला करने का हुक्म दिया था। जब ईसाइयों ने बहुत बातें की तो रब ताला ने फरमाया, ए रसूल फकुल तालो नदउ अबनाअना व अबनाकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन। ए रसूल इनको बुला लें, आप अपने बेटे बेटियों को लेकर के आएं, अपनी औरतों को लेकर के आएं, और खुद जाएं और उनसे भी कहें कि तुम भी अपने बेटे बेटियां ले आओ, अपनी औरतें ले आओ। बैठेंगे मैदान में, अल्लाह से दुआ करेंगे कि जो झूठा है उस पर लानत भेज। इतना ही मेरे आका को हुक्म आया था। हुजूर गए नजरान के ईसाइयों के पास,
چلو بلاؤ مباہلہ کرتے ہیں, ایک مناظرہ ہوتا ہے جو ڈیبیٹ کیا جاتا ہے, مباہلے میں ڈیبیٹ نہیں, سیدھے میدان میں, عمل کے میدان میں بات نہیں کی جاتی. حضور آئے کس کو لے کر؟ سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا, حسن مجتبیٰ کو, حسین اعظم کو, مولا علی کرم اللہ وجہہ کریم کو. 5 لوگ آئے تھے. نجران کے عیسائیوں نے پہلے تو مان لیا تھا چیلنج, جب یہ نورانی چہرے دیکھے تو عیسائیوں کے ایک بوڑھے پادری نے کہا, اے نادانو کس کو تم نے مباہلے کے لیے بلا لیا؟ اگر اس رسول نے ہاتھ اٹھا دیا تو قیامت تک تمہاری نسلیں باقی نہیں رہیں گی. اور مجھے میرے مصطفیٰ کے اس مباہلے کی برکت سے یقین ہے, لیکن میرے مصطفیٰ کی نسبت میرے ساتھ موجود ہے, میرے پیر و مرشد کی نسبت میرے لیے کافی ہے. انشاءاللہ العزیز مباہلے کے لیے فقیر حاضر ہوگا, جواب آ جائے. اے سنی مسلمانوں انتظار کرو, اب لڑائی آر پار کی ہو جاتی, دیکھا جائے گا کس کا دین حق ہے, کس کی کتاب حق ہے, کس کا رسول حق ہے. اسی بات پر خاتمہ ہوگا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. تو آپ نے سنا یہ شیر کی دہاڑ تھی, مگر بات یہ ہے کہ وہ باقی جو مفت کے مفتی لوگ ہیں وہ کہاں چلے گئے؟ ان کی طرف سے کوئی بات کیوں نہیں آئی اب تک؟ صرف اہل سنت والجماعت بریلوی لوگ ہی کیوں سڑکوں پر آ رہے ہیں؟ جیسا کہ آپ دیکھ پا رہے ہوں گے کہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں صرف وہاں جہاں پہ مراکز ہیں سنیت کے, ان پروٹیسٹ میں صرف سنی ہی شامل ہے. تو ایسا کیوں ہے؟ اب کچھ عقل مند لوگ آ جائیں گے کمنٹ میں اور یہ بولنے لگیں گے کہ تم فرقہ واریت پھیلا رہے ہو, تم کو یہ نہیں کرنا چاہیے, لڑا رہے ہو آپس میں مسلمان کو. بھائی لڑانا مقصد نہیں ہے, مگر ایک سوال بنتا ہے, اگر تمہارے باپ کو کوئی الٹا سیدھا بولے, کوئی برا کہے, تو آپ جو ہے نا لڑنے مارنے پہ بالکل اتارے ہو جائیں گے, آپ تیار ہو جائیں گے لڑنے مارنے کے لیے. مگر پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شان میں گستاخی کی جا رہی ہے, اسلام کے بارے میں برا بھلا بولا جا رہا ہے, تو کیوں صرف ایک ہی قوم, سنی لوگ, بریلوی, صرف یہی کیوں آگے آ رہے ہیں؟ اور ہمیشہ یہ رہا ہے کہ بریلوی ہی ہمیشہ آگے آتے ہیں, پروٹیسٹ کرتے ہیں. رضا اکیڈمی اس میں فیمس ہے کہ جب بھی گستاخی ہوتی ہے یا کچھ بھی چیز ہوتی ہے سب سے پہلے رضا اکیڈمی سامنے آتی ہے, اور بھی مراکز سے جو ہے خانقاہوں سے پروٹیسٹ کیا جاتا ہے. تو باقی جو فرقے والے ہیں جو خود کو حق پہ ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, تو وہ کہاں اس وقت سو جاتے ہیں؟ اب آپ سرچ کر لیجیے انٹرنیٹ پہ جا کے, کہیں سے بھی اس کے بارے میں اتنی بدترین اس نے گستاخیاں کی ہے, اس کے بارے میں کیا کسی اور دیوبندی, وہابی یا شیعہ حضرات نے کچھ یعنی پروٹیسٹ وغیرہ کیا ہے یا اس کے اگینسٹ میں کچھ کہا ہے؟ تو میں نے سرچ کیا, مجھے تو نہیں ملا, نہ یوٹیوب پہ ملا نہ گوگل پہ ملا. تو سوال تو بنتا ہے, یاد رکھو کامل مومن کون ہوتا ہے. یہ حدیث شریف میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں, پھر فیصلہ آپ کا ہوگا کہ حق کون ہے اور باطل کون ہے. یعنی یہ جو فرقہ واریت میں جو کہتے ہیں نا کہ ہم حق پر ہیں, ہم حق پر ہیں, تو ایک حدیث پاک آپ کو سنانے جا رہا ہوں, تو وہ آپ سن لیں گے. اگر وہ آپ کی سمجھ میں آ جائے گی تو شیشے کی طرح یہ کلیئر ہو جائے گا کہ حق کون ہے اور باطل کون ہے. تو حدیث پاک ہے, پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی جان سے زیادہ عزیز نہ ہو جاؤں. یا اس کو میں یوں کوٹ کروں کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جب تک ہم سب سے زیادہ بڑھ کر محبت نہیں کریں نا, تب تک ہم کامل مومن نہیں ہو سکتے. تو مومن کی پہچان ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا, اور جس سے محبت کریں گے اگر اس کو برا بھلا بولے گا یا کچھ اس کے اگینسٹ میں بات کرے گا تو ہم اس کے لیے کھڑے ہوں گے. تو جو کھڑے ہو رہے ہیں, جو لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, جس کے بارے میں بات کر رہے ہیں, بے شک وہی کامل مومن ہے. آج کے لیے اتنا ہی, ملیں گے انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سرتاب قدم شان ہے یہ, انسان ہی انسان, وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا, اور ایمان یہ کہتا میری جان